वड्डी तो अल्लाह की ज़ात है बाबे, बस आप मुझे थानेदार कह सकते हैं। अता मोहम्मद ने अपनी दबी हुई आवाज़ कुछ और दबाई। ऐसा करते हुए उसके लहजे में खुद ब खुद एक लर्जिश सी आ गई थी। कहने लगा, मुझे लगता है यहाँ कोई बहुत वड्डा चक्कर चलने वाला है, बहुत ही वड्डा और ढूंगा। अंदर ही अंदर कोई डरावनी साजिश हो रही है यहाँ। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद वो फिर बोला, कोई 3 महीने पहले की बात है। एक रोज मलिक रऊफ 2 अनजान बंदों के साथ मेरे घर आया। ये दोनों शहरी बाबू थे, काफी ऊंचे, लम्बे और सेहतमंद। इनमें से एक ने गले में कैमरा डाल रखा था। मलिक रऊफ ने कहा कि ये उसके दोस्त हैं, शहर से आए हैं। इन्हें गांव के पुराने डेरों और हवेलियों की तस्वीरें उतारने का शौक है। ये हवेली की तस्वीरें वगैरह लेना चाहते हैं। इस वक्त तक मुझे रऊफ ने हवेली खाली करने के लिए धमकियां वगैरह देना शुरू नहीं की थी। मैंने इन तीनों को जी आया नु कहा और हवेली में ले आया। वो सामने वाले बड़े कमरे में बिठाया। मलिक रऊफ ने कहा कि मेहमान मकई की रोटी खाना चाहते हैं। मैंने कहा कि मैं अभी पकवा कर लाता हूँ। मैंने घर वाली को आटा गूंदने का कहा। मुझे शक था कि मलिक रऊफ मुझसे हवेली इसलिए खाली करवा रहा है कि इन लोगों को बेचना चाहता है। छुप कर किसी की बात सुनना गुनाह है, लेकिन मैं शक के हाथों मजबूर होकर बड़े कमरे की तरफ चला गया। दरवाजे से कान लगाकर मैंने सुना, कैमरे वाला बाबू जिसका नाम नासिर था, मलिक रऊफ से कह रहा था कि गाड़ी में कोई शय रह गई है, वो ले आए। पता नहीं कोई सेल वगैरह थे जो उन्होंने कैमरे में डालने थे। मलिक रऊफ अच्छा साहब कहकर निकल गया। वो दोनों बंदे एकदम चौकस हो गए। सबसे पहले वो इस दरवाजे की तरफ आ गए जिसके पीछे मैं खड़ा था। उन्होंने बगैर आवाज पैदा किए अंदर से कुंडी चढ़ा दी। फिर वो बड़ी तेजी से कमरे की दीवारें देखने लगे। मैं इनकी सूरतें देख देख कर हैरान हो रहा था। लगता था वो इस कमरे में पहले भी आए हैं और यहाँ कोई खास निशानी ढूंढ रहे हैं। वो पागलों की तरह दीवारों पर हाथ फेरते रहे, फिर छत को घूरने लगे। तब वो दरवाजे के पास जा खड़े हुए। नासिर ने कहा, यही है। दूसरे ने कहा, हाँ यही है, बिल्कुल यही। नासिर के चेहरे पर खौफ सा नजर आने लगा। बोला, यार मुझे तो डर लग रहा है। दूसरा हंसकर बोला, डरे वो जो मरेंगे, जिनकी लाशें सड़कों पर तड़पेंगी और मुर्दा खानों में अकड़ेंगी। हमें तुम्हें क्या डरना। नासिर ने कहा, यार आहिस्ता बोलो, दीवारों के भी कान होते हैं। दूसरे ने कहा, गांव में नहीं होते, बड़े बादशाह लोग होते हैं, ये सुनकर भी कुछ नहीं सुनते। वो लतीफा सुना है तुमने? इतने में बरामदे की तरफ से आहट हुई। मलिक रऊफ वापस आ रहा था। दोनों ठिठक कर चुप हो गए। नासिर ने जल्दी से अंदरूनी दरवाजे की चटखनी उतार दी और अपनी जगह यूं बैठ गया जैसे यहां से हिला तक नहीं था। मैं बावर्ची खाने में वापस आ गया। मेरी बेटियों ने मेरा उड़ा हुआ रंग देख कर पूछा, क्या हुआ है अब्बा? मैंने कहा, कुछ भी नहीं। मुझे समझ में नहीं आ रही थी कि मैंने क्या देखा, क्या सुना है और इसका क्या मतलब है। डरे वो जिनकी लाशें सड़कों पर तड़पेंगी और मुर्दा खानों में अकड़ेंगी। वो दोनों शहरी बाबू तो थोड़ी देर रुके और तस्वीरें वगैरह उतार कर वापस चले गए, लेकिन मुझे सोचों के डूंगे समंदर में फेंक गए। पता नहीं वो क्या बात करके गए थे। 4-5 रोज ठहर कर मैंने सब कुछ रब तवक्ली छोड़ दिया। बस इतना किया कि इस कमरे को ताला लगा दिया जिसमें वो दोनों बाबू कुछ ढूंढते रहे थे। आपने बरामदे के पास वो ताले वाला कमरा देखा ही होगा। उस दिन से आज तक वो इसी तरह बंद है। मैं तो अल्लाह की जात पर भरोसा रखने वाला बंदा हूं जी। जब तक वो सोना रब न चाहे, कोई चोर डाकू या जिन आसे बंदे का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जिन्हों अल्लाह रखे उन कौन चखे। पिछले दिनों एक अल्लाह वाले से 2 तावीज कराकर मैंने दरवाजे से बांध दिए थे। जहां अल्लाह का नाम हो वहां खैर ही खैर होती है। बूढ़े अता मोहम्मद की बातें मुझे अपने साथ बहाकर कहीं से कहीं ले जा रही थीं। अगर इसकी बात दुरुस्त थी और मलिक रऊफ उसे हवेली से निकालने के लिए कोशिशें कर रहा था, तो यह चक्कर वाकई गहरा होता जा रहा था। मेरा ध्यान कारबीन और कारबीन के बावे की तरफ जा रहा था। बाबा आगा कादर जमान का मुखबर समझा जाता था और यह इलाका आगा कादर जमान की जागीर से ज्यादा दूर भी नहीं था। कहीं ऐसा तो नहीं था कि इस मामले का ताल्लुक बराह रास्त आगा कादर जमान से हो। आगा कादर जमान बुराई का वो दरख्त था जिससे जराइम की बेशुमार शाखें फूटती थीं, और ये दरख्त इतना घना था कि इसके नीचे कोई और पौधा परवान चढ़ ही नहीं सकता था। न जाने क्यों मेरा दिल गवाही देने लगा कि अगर इसका इस्तेहाल देहाती मकान में कोई गड़बड़ है या होने वाली है, तो इसका ताल्लुक आगा कादर जमान से होगा। अभी उस्ताद कारबीन अपने गुमाइशतों के साथ यहाँ से रफू चक्कर नहीं हुआ था। मैं चाहता तो उसे रोककर इस मसले पर पूछ गछ कर सकता था। कुछ तो अंदाजा होता, कम से कम यही पता चलता कि वो यहाँ सिर्फ रात गुजारने के लिए घुसे थे या किसी साजिश को परवान चढ़ाने के लिए।
لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ کاربین وغیرہ چاہے کچھ بھی سمجھ رہے تھے، لیکن یہ حقیقت تھی کہ میں یہاں اکیلا تھا۔ اگر کاربین کے ساتھی اپنی ہچکچاہٹ کو خیر بات کہہ کر میرے مقابل آ جاتے تو لینے کے دینے پڑ سکتے تھے۔ بہتر یہی تھا کہ اس وقت ان پر اور روب نہ گانٹا جائے، اور وہ یہاں سے کھسک رہے ہیں تو انہیں کھسکنے دیا جائے۔ اس معاملے کی ٹوہ بعد میں بھی لگائی جا سکتی تھی۔ اس وقت میرے سامنے اصل ٹارگٹ احمد رجال صاحب تھا۔ مجھے نسیہ گلی پہنچنا تھا اور جلد سے جلد الفردوس میں اپنا کمرہ آباد کرنا تھا۔ استاد کاربین اور اس کے ساتھی اپنے دیسی تانگے اور سفید گھوڑی پر بیٹھ کر نکل گئے تو میں نے عطا محمد کو تسلی تشفی دی اور خود بھی اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ بطور پولیس انسپکٹر میں نے اسے یقین دلا دیا تھا کہ اس معاملے کی پوری چھان بین کروں گا، اور اگر واقعی کوئی سازش پروان چڑھ رہی ہے تو اسے بے نقاب کیا جائے گا۔ عطا محمد، طفیل اور اسٹور والا سب کے سب میرے بے حد احسان مند نظر آتے تھے۔ ایک بار عطا محمد نے میری بلائیں لیتے ہوئے کہا، تھانے دار پتر، اللہ تجھے اور تیری تھانے داری کو سلامت رکھے۔ تھانے داری سے اس کی مراد انجم تھی۔ انجم کو یہ بات سمجھ میں آ گئی تھی، اس لیے وہ شرم سے سرخ ہو گئی۔ میں جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گیا کیونکہ اپنی تھانے داری سلامت رکھنے کے لیے ضروری تھا کہ میں جلد از جلد یہاں سے روانہ ہو جاؤں۔ اگر قریبی گاؤں کا کوئی معزز پولیس والا یہاں پہنچ جاتا تو مجھے اپنا بھرم قائم رکھنا مشکل ہو جاتا۔ پختہ سڑک پر پہنچتے ہی میں نے گاڑی کی رفتار تیز کر دی۔ اب رات کے تقریباً 2 بج چکے تھے۔ پروگرام کے مطابق میں چاہتا تھا کہ ہم ناشتہ جہلم میں کریں۔ جی ٹی روڈ کے کنارے واقع ایک ہوٹل اس کام کے لیے نہایت مناسب تھا۔ عطا محمد والے چکر میں ہم تقریباً 1.5 گھنٹہ لیٹ ہو گئے تھے، یعنی وہاں سے رخصت ہوتے ہوتے ہمیں 1:30 بج گیا تھا۔ تاہم میں نے یہ لیٹ نکال لی اور صبح 7:30 بجے ہم جہلم پہنچ گئے۔ راستے بھر انجم کے ساتھ ہلکی پھلکی گفتگو ہوتی رہی۔ وہ مجھ سے کافی متاثر نظر آتی تھی۔ ظاہر ہے وجہ استاد کاربین وغیرہ ہی تھے۔ ان نامی گرامی گنڈوں نے جس طرح میرے سامنے سر تسلیم خم کیا تھا وہ یقیناً انجم کے لیے حیران کن تھا۔ کاربین کے چاقو بردار چمچے سے میری جھڑپ انجم کے سامنے ہی ہوئی تھی۔ میں نے اسے سر سے اونچا کر کے پگ ڈنڈی پر دے مارا تھا۔ انجم کے لیے طاقت اور پھرتی کا یہ مظاہرہ مرعوب کن تھا، اور وہ اپنی مرعوبیت کا اظہار بھی کر چکی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ انجم کے رویے میں وہ بے اعتمادی جو آغاز میں نظر آ رہی تھی خاصی حد تک کم ہو گئی تھی۔ وہ میری باتوں پر بھروسہ کرنے لگی تھی، اور اس کے ساتھ ہی اس کے سینے میں امید کی ایک ننھی سی کرن بھی روشن ہو رہی تھی۔ وہ میری کہی ہوئی باتوں کی باز گشت سن رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ کیا واقعی وہ قادر زمان کے آہنی جال سے نکل گئی ہے۔ راستے میں اس نے میرے بارے میں کئی سوالات کیے تھے۔ میں نے محتاط انداز میں ان سوالوں کے جواب دیے اور اسے یقین دلا دیا کہ میں صفدر کا ایک درینہ دوست ہوں، حال ہی میں کویت سے آیا ہوں اور بہت جلد اسے صفدر سے ملانے والا ہوں۔ جہلم کے اس ہوٹل کا پرسکون ماحول انجم کو بھی پسند آیا۔ نیم گرم پانی سے منہ دھو کر وہ خاصی فریش نظر آ رہی تھی، اور ریشمی دوپٹہ اور وی گلے کا ہم رنگ سویٹر اس کی صاف رنگت پر خوب جچ رہا تھا۔ بوائے کٹ بال کم لڑکیوں کو ہی سوٹ کرتے ہیں جتنے اس کے چہرے پر اچھے نظر آ رہے تھے۔ وہ اونچی ایڑی کی جوتی پر نزاکت سے چلتی میری طرف آئی تو میں صفدر کے انتخاب کا معترف ہو گیا۔ میں نے محسوس کیا کہ پنڈی کے زخم کی وجہ سے انجم کی چال میں ابھی تک ہلکی سی لنگڑاہٹ ہے، لیکن یہ لنگڑاہٹ ایسی نہیں تھی کہ عام شخص کو اپنی طرف متوجہ کرتی۔ زیادہ سے زیادہ یہی سمجھا جا سکتا تھا کہ ایک پاؤں کی جوتی تھوڑا سا کاٹ رہی ہے۔ ناشتے کے دوران اور بعد میں ہمارے درمیان مسلسل ہلکی پھلکی گفتگو ہوتی رہی۔ اس گفتگو نے انجم کو میری ذات پر مزید اعتماد بخشا۔ تھوڑی دیر بعد جب ہم نے دوبارہ سفر شروع کیا تو ماحول اس امر کے لیے سازگار تھا کہ میں انجم سے وہ حالات پوچھوں جن سے وہ اغوا ہونے کے بعد دو چار رہی ہے۔ میرے سوال کا جواب انجم کے لیے بہت کٹھن تھا، لیکن وہ اس کٹھنائی پر قابو پانے کے لیے تیار ہو چکی تھی۔ بہت آہستہ روی سے صحیح، لیکن آغا قادر زمان کا سحر اس پر سے ٹوٹ رہا تھا۔ اس نے جھکی جھکی نظروں سے جو کچھ بتایا اور اس کی باتوں سے میں نے جو نتائج اخذ کیے اس کا خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے۔ تقریباً 4 ماہ پہلے انجم کو گجرات سے 2 بدمعاش افراد نے اغوا کیا تھا۔ یہ اس لڑکی کے بھائی تھے جسے انجم خرابی تقدیر کے باعث پرکٹی کبوتری کہہ بیٹھی تھی۔ انجم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ اس بات کا پتنگڑ بن جائے گا، اور پتنگڑ بھی ایسا کہ نتیجے میں وہ ایک دن اغوا ہو کر بے ضمیر لوگوں کے رحم و کرم پر ہوگی۔ انجم کو اغوا کرنے والے دونوں افراد کے نام علاء الدین اور شبیر احمد تھے۔ ان کا ایک دوست بھی تھا، لیکن انجم اس کے نام سے بے خبر تھی۔ انہوں نے انجم کو دوپہر کے وقت اغوا کیا تھا۔ بے ہوشی کی حالت میں بذریعہ ٹیکسی وہ اسے لاہور لے گئے۔ ایک فلیٹ میں لے جا کر وہ اس کی عزت برباد کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔
मगर इस फ्लैट पर पुलिस का छापा पड़ गया। अलाउद्दीन और शबीर ने बड़ी अफरा तफरी में अंजुम को पिछली सीढ़ियों से नीचे उतारा और एक कार में डालकर 2 घंटे तक यूं ही शहर में घुमाते रहे। इस वक्त अंजुम की मुश्कें कसी हुई थी, मुंह में कपड़ा ठुंसा हुआ था और वो बुरके में लिपटी बेचारगी के आलम में 2 नशिस्तों के दरमियान खला में पड़ी थी। 2 घंटे की इस शहर गर्दी में अलाउद्दीन और शबीर ने 2-3 अफराद से मुलाकात भी की। यूं लगता था कि वो जल्द अज जल्द अंजुम से पीछा छुड़ाना चाहते हैं। रात को 3 बजे वो इसे ले जाकर लाहौर के बाजारे हुसन पहुंच गए। अंजुम इस वक्त तक पूरी तरह होश में आ चुकी थी, लेकिन बेबस थी। एक नीम तारीख गली से एक पहलवान नुमा शख्स ने उसे गोद में उठाकर जीने तय की और एक झिलमिल करते खूबसूरत कमरे में ले आया। यहाँ बहुत गोरी चिट्टी बादामी आंखों वाली एक अधेड़ उम्र औरत मौजूद थी। इसका नाम ज़ोहरा जान था। वो मुसलसल पान चबा रही थी और तोड़ने वाली नजरों से अंजुम को देख रही थी। अलाउद्दीन और शबीर अहमद इस औरत के साथ एक दूसरे कमरे में चले गए और देर तक गुफ्तगू करते रहे। इस दौरान अंजुम यकबस्ता फर्श पर बेबसी के आलम में पड़ी रही। कोई 2 घंटे बाद बादामी आंखों वाली नायिका वापस अंजुम के पास आई। वो बड़े अफसोस से अंजुम के कटे हुए बालों को देख रही थी। ये बाल अलाउद्दीन और शबीर ने फ्लैट में जबरदस्ती काट दिए थे। नायिका के साथ चौड़े जबड़ों और नंगे पांव वाला पहलवान नुमाई शख्स भी था। नायिका ज़ोहरा जान ने अंजुम का मुंह सरचूमा और पहलवान से इसकी रस्सियां खुलवाईं। वो अलाउद्दीन और शबीर को गायबाना सलवाते सुना रही थी कि इन्होंने फूल सी लड़की को कितनी बेदर्दी से जकड़ रखा है। इस दिन के बाद वही चौबारा अंजुम का मस्कन ठहरा। पहले चंद रोज वो कुछ तड़पी मछली फड़फड़ाई, लेकिन ज़ोहरा जान ने कभी मोहब्बत से, कभी प्यार से और कभी डांट डपट से उसे राम कर लिया। इसने अपनी पेशा वराना महारत से अंजुम के दिल में यह बात समो दी कि जहां वो आ चुकी है वहां से वापस जाना नामुमकिन है। गो ये जगह भरे पूरे लाहौर में है, लेकिन लाहौर जैसी हर बस्ती से बहुत दूर है, हजारों लाखों मील के फासले पर है और अंजुम का माजी भी इतने ही फासले पर रह गया है। इसके माँ बाप, बहन भाई, अजीजो अकारिब सब लामतलाही दूरियों पर चले गए हैं। अब इनकी बेहतरी और अंजुम की भलाई इसी में है कि वो कभी इन्हें नजर न आए। अंजुम ने अपनी जिंदगी खत्म करने का सोचा, लेकिन हौसला नहीं कर सकी। फिर इस बेहौसलगी की सजा में इसे तबले की धनाधन पर नाचना पड़ा। अपने कोमल जिस्म को रबड़ की तरह तोड़ना मरोड़ना पड़ा और आंखों के सारे कच्चे ख्वाब नोच कर नायिका के उगलदान में फेंकना पड़े। लेकिन कुछ भी था, अभी वो जेरे शमशीर सितम तड़पने से दस्तबरदार नहीं हुई थी। कफस पंछी को रास आते आते ही आता है। एक रोज नायिका की 1000 नसीहतों के बावजूद उसने चौबारे से फरार होने की कोशिश की। नतीजे में पकड़ी गई। इसे बुरी तरह जदोकोब किया गया। बेहोश हो गई तो कमरे में फेंक दिया गया। रात किसी वक्त नीम बेहोशी के आलम में उसने देखा कि नायिका कैमरे से उसकी तस्वीरें उतार रही है। उसने घबराकर अपने जिस्म की तरफ देखा। वहां कपड़ों के नाम पर एक धज्जी भी नहीं थी। अगले रोज ये तस्वीरें अंजुम को दिखाई गई। इन तस्वीरों ने एक तेज धार कैंची की तरह पल भर में अंजुम के पर काट दिए। वो समझ गई कि जब तक जिंदा है इस बंदी खाने से निकलने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। नायिका ज़ोहरा ने सरसराती हुई आवाज में कहा, खुदा का शुक्र अदा करो कि इन तस्वीरों में तुम तन्हा हो और यही इस बात का सबूत भी है कि मैं तुम्हारी बेहतरी चाहती हूँ। मैं तुम्हें उगलदान नहीं बनाना चाहती जो थूकने वालों की ठोकरों में रहता है। मैं तुम्हें खुशबूदार गुलदस्ते की शक्ल में देखना चाहती हूँ जिसे नरमी से छुआ जाता है और सर झुकाकर सूंघा जाता है। इस चौबारे में अंजुम ने 3 माह तक रक्स की तरबियत हासिल की। नायिका ज़ोहरा जान उसे कम अज कम 1 साल तक हर खोशा चीख की निगाहों से दूर रखना चाहती थी, लेकिन किसी चीज को जितना छुपाया जाए वो उतनी ही नुमाया होती है। जंग का एक पटवारी हाथ धोकर अंजुम के पीछे पड़ गया। वो उसे अपने आका के लिए हासिल करना चाहता था और यह आका कादर जमान था। एक रोज पटवारी ने नोटों का ढेर नायिका के सामने रख दिया। बाजारी जुबान में यह अंजुम की नथ उतरवाई का मुआवजा था। इन नोटों की तपिश इतनी ज्यादा थी कि नायिका ज़ोहरा जान अपने इनकार पर कायम नहीं रह सकी। इसे अंजुम से किया हुआ यह वादा भी भूल गया कि वो कम अज कम 1 बरस तक किसी मर्द को इसके करीब नहीं फटकने देगी। सब कुछ तय हो गया, लेकिन अंजुम को नहीं बताया गया कि इसकी शारग पर छुरी चलाए जाने का वक्त आ गया है और उसे जागीरदार आका कादर ज़मान के बिस्तरे हवस की जीनत बनाया जा रहा है। उसे सिर्फ इतना बताया गया कि वो जंग जा रही है जहां वो दूसरी लड़कियों के साथ मिलकर एक वैरायटी शो में छोटा सा रक्स करेगी। इससे पहले अंजुम किसी तमाशाई के सामने नहीं नाची थी। इसे ये मरहला बहुत कठिन महसूस हो रहा था। ये तो उसे खबर ही नहीं थी कि वो साजों की लय पर नहीं, अपने खरीदारों के इशारों पर नाचने जा रही है और ये खरीदार क्या होता है ये भी उसे मालूम नहीं था।
شراب، تاریکی، بند کمرہ اور بپرا ہوا مرد، اسے کسی کے بارے میں پتہ نہیں تھا۔ انجم کو قادر زمان کی حویلی میں لایا گیا۔ یہاں آ کر اسے معلوم ہوا کہ اس پر کیا بیتنے والی ہے، لیکن اب فرار کے راستے مسدود تھے۔ چاروں طرف بلند دیواریں تھیں اور خونخوار صورتوں والے ٹھنگنے پہرے دار تھے۔ یہ جاگیردار کی مملکت تھی اور اس مملکت میں پرندہ بھی اس کی منشا کے بغیر پر نہیں مار سکتا تھا۔ انجم ایک شریف لڑکی تھی، عزت سے زندہ رہنا چاہتی تھی۔ اس میں وہ تمام اوصاف تھے جو شریف خون کا سرمایہ ہوتے ہیں، لیکن یہ بھی اٹل حقیقت تھی کہ وہ اپنی جان سے گزرنے کا حوصلہ نہیں رکھتی تھی، کم از کم اس وقت تک جب تک اسے یقین نہ ہو جاتا کہ بچاؤ کی کوئی صورت باقی نہیں رہی۔ پھر وہ شب آئی جب پاؤں میں گھنگرو باندھ کر اسے آغا قادر زمان اور اس کے معزز مہمانوں کے سامنے ناچنا پڑا۔ ان گنت نگاہوں کے نیزے اس کے جسم سے پار ہو گئے اور وہ ناچتی رہی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ رات اس پر بہت بھاری ہے۔ یہ محفل آرائی، یہ دورے پیمانہ، یہ انتظام و انصرام یوں ہی نہیں تھا۔ آج آغا قادر زمان ان نوٹوں کی قیمت وصول کرنے والا تھا جو چند روز پہلے بازار حسن میں زہرا جان کی میز پر ڈھیر کر دیے گئے تھے۔ آج قادر زمان کو اپنا مال کھڑا کرنا تھا، اپنے نگ پورے کرنے تھے۔ وہ ناچ رہی تھی اور اس کی ساتھی مغنیاں گا رہی تھی۔ رنگ بدلتی رات بڑی رنگین ہے، اور پھر وہ واقعہ ہوا جس کی انجم کو ہرگز توقع نہیں تھی، کسی کو بھی توقع نہیں تھی۔ عشرت کدے کا دروازہ دھماکے سے کھلا اور دو اشخاص لڑکتے ہوئے اندر آ گئے۔ ایک شخص غراتا ہوا آغا قادر زمان کی طرف بڑھا، لیکن اس سے بیشتر کہ وہ اسے کوئی نقصان پہنچاتا، ایک ٹھنگنے باڈی گارڈ نے اس کا راستہ روک لیا۔ اچانک ہی کمرے میں کوہرام سمجھ گیا تھا۔ پھر دھماکہ ہوا۔ نووارد شخص کے ہاتھوں ایک گولی انجم کی پنڈلی میں لگی اور وہ چیخ کر اپنی نائکا کے سامنے قالین پر گر پڑی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ بے ہوش ہو گئی۔ وہ دوبارہ اپنے حواس میں آئی تو ایک آرام دہ کمرے میں لیٹی تھی۔ نائکا کی جگہ اس کی نگہبان ایک نرس تھی اور اس کی بائیں پنڈلی پٹیوں میں جکڑی ہوئی تھی۔ زخمی ہو جانے کے سبب انجم پر سے اس رات آنے والے بلائیں ٹل گئی تھیں۔ حویلی کا ڈاکٹر عبد الرحمن انجم کی دیکھ بھال کرنے لگا۔ اس کی ٹانگ سے گولی نکال دی گئی تھی، لیکن زخم بھرنے میں ابھی خاصا وقت لگنا تھا۔ انجم غائبانہ طور پر اس شخص کی شکر گزار تھی جس نے اس رات اس کے جسم میں گولی اتاری اور زہر سے اسے بچا لیا، جو ذلت بن کر اس کے رگے پیر میں دوڑنے والا تھا۔ اب ایک ہفتے سے انجم مکمل طور پر صحت مند تھی، بس معمولی سی لنگڑاہٹ باقی رہ گئی تھی۔ اپنی حالت کی بہتری کا احساس انجم کے لیے سہانے روح تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کی مثال قربانی کے اس جانور سے ہے جس کی بیماری ہی اس کی زندگی کی ضامن ہوتی ہے۔ وہ لمحہ بلمحہ خوف کے اتھاہ سمندر میں ڈوب رہی تھی۔ ایک بار پھر حالات نے پلٹا کھایا اور میں نے اسے اس اہم مہم کے لیے منتخب کر کے حویلی سے نکال لیا۔ اب میری سمجھ میں آ رہا تھا کہ کل رات جب میں نے قادر زمان سے انجم کو مانگا تھا تو اس کا چہرہ کیوں اتر گیا تھا۔ اس کی حالت اس شخص جیسی ہو گئی تھی جس کے منہ سے نوالا چھین لیا گیا ہو، تاہم ایک بڑے مقصد کی خاطر اس نے ایک چھوٹی سی عیاشی کو تیاگ دیا تھا اور انجم کو میرے ساتھ روانہ کر دیا تھا۔ یہ جان کر مجھے بے نام مسرت کا احساس ہوا کہ انجانے میں ہی صحیح، لیکن میں نے دوبارہ انجم کی عزت کو داغدار ہونے سے بچا لیا تھا۔ پہلی بار وہ میری گولی سے زخمی ہوئی اور دوسری بار جب پھر اس پر ہوس کار رال ٹپکا رہے تھے، میں اسے قفس سے اڑا کر کھلی فضاؤں میں لے آیا تھا۔ انجم کو ابھی تک معلوم نہیں تھا کہ حویلی کے مہمان خانے میں اسے میرے ہی ہاتھوں گولی لگی تھی۔ میں نے فی الحال اسے یہ بتانا مناسب بھی نہیں سمجھا تھا۔ باتوں کے دوران ہمارا سفر طے ہو رہا تھا، جیسے شب و روز کے جھمیلوں میں زندگی چپکے چپکے طے ہوتی جاتی ہے۔ جس وقت مری ہلز سے گزرنے کے بعد نتیہ گلی میں داخل ہوئے، ہم دونوں کے درمیان اجنبیت اور تکلف کے بہت سے پردے ایک ایک کر کے اٹھ چکے تھے۔ وہ مجھے اپنا مخلص ساتھی اور غم گزار سمجھ رہی تھی اور یہ توقع بھی کر رہی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ میں اسے اس دلدل سے نکالنے میں کامیاب ہو جاؤں، اور یہ کوئی ایسی نہ پوری ہونے والی آس بھی نہیں تھی۔ دیکھا جاتا تو انجم اس دلدل سے نکل چکی تھی۔ میں اسے حویلی سے نکالنے میں کامیاب رہا تھا، اور میں نے قادر زمان کو ایسی کوئی ضمانت بھی نہیں دی تھی کہ انجم کو دوبارہ حویلی لاؤں گا۔ میں ایک پرخطر مشن پر تھا۔